वकील की सबसे बड़ी बात तो वो इंटेग्रिटी है, वकील की अखलाकियात है, वकील की एथिक्स है। जो मेहनत करे, जो रेगुलर हो, जो जिम्मेदार हो, जो दयानतदार भी हो। एक है एबिलिटी और उसके बाद है क्रेडिबिलिटी। कि वकील वो करना चाहिए जो आपको महंगा ना पड़े। वकील आप नई उम्र का कर लें, वकील आप पुरानी उम्र का कर लें, उससे इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। बाज़ औक़ात नौजवान वकील ज़्यादा एनर्जेटिक होते हैं और जो सीनियर वकला हैं वो उम्र के साथ साथ उस तरह की एनर्जी उनमें अपने केस की प्रेजेंटेशन में नहीं रहती जैसे कि होनी चाहिए। जब एक केस किसी कोर्ट में चल रहा होता है उसमें 3 फरीक होते हैं जो एक दूसरे की कारकर्दगी पर, एक दूसरे की प्रेजेंटेशन जो उस केस की होती है उस पर नज़र रखे हुए होते हैं। खुदा न खास्ता अगर एक वकील से किसी एक वजह से एक बड़ा खुसूसी एक नुक्ता है उस केस में वो उससे रह जाता है तो कानून ये कहता है कि जज खुद अपने तौर पर उस पर रिसर्च करे और उसको समझे। और बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि दूसरा वकील जो दूसरी तरफ से, दूसरे फरीक की तरफ से होता है वो भी किसी एक गलती की या गलतियों की निशानदेही कर देता है। आखिर में जो प्रोडक्ट आती है जिसको जजमेंट कहते हैं या हम उसको कह लें कि ऑर्डर आता है, एक हुक्म आता है एक केस में, वो अमूमी तौर पर कानून के साथ साथ 3 ज़हन जो होते हैं उनका इज्तिमाई एक निचोड़ जो होता है उसको। तो अगर कहीं किसी वकील से एक गलती हो जाती है तो ये साइल जो होता है उसके मफादात को कुछ इस तरह का नुकसान नहीं पहुंचता क्योंकि दूसरे 2 लोग भी मौजूद हैं जो उसको दुरुस्त करें। वकील की सबसे बड़ी बात तो वो इंटेग्रिटी है, वकील की अखलाकियात है, वकील की एथिक्स है। एक बहुत अच्छा वकील बड़ी आसानी से कोई ऐसा काम कर सकता है कि जिससे बदनीति के साथ कर सकता है जिससे दूसरे फरीक को फ़ायदा पहुंच जाए। मैं ये समझता हूँ कि एक साइल को जिसका एक मुकदमा किसी अदालत में चल रहा है उसके लिए सबसे ज़रूरी बात ये है कि वो ऐसे वकील को करे जिसकी अखलाकियात और जिसकी इंटेग्रिटी किसी लिहाज से भी क्वेश्चनेबल ना हो। लोगों को आम तौर पे चूँकि इसके तरीक़ाकार का पता नहीं होता कि हमारे साथ जो ज़्यादती हुई है, जुल्म हुआ है, अपना हक लेने के लिए या इंसाफ लेने के लिए क्या तरीक़ाकार जो है इख्तियार करना चाहिए। तो इसके लिए लोगों को इंसाफ के हसूल के लिए किसी वकील की खिदमत हासिल करना पड़ती हैं। चूँकि लोगों को तरीक़ाकार का पता नहीं है, अदरवाइज़ तो जो आईन पाकिस्तान है और कानून है वो तो लोगों को ये हक और इख्तियार भी देता है कि कोई भी शख्स अपना मुकदमा अदालत में ख़ुद भी लड़ सकता है। लेकिन चूँकि वकील कानून से आशना होते हैं इसलिए लोग ये समझते हैं कि हमें कानून के तहत अपने हक के लिए, इंसाफ के हसूल के लिए किसी वकील की खिदमत जो हैं वो हासिल करनी चाहिए। सस्ता या महंगा, फ़ीस के हवाले से अगर बात की जाए तो 2 तरह के जो जिनका बहुत बड़ा नाम बन जाता है अपनी मेहनत से, अपने नसीब से, वो फ़ीस का म्यार बढ़ा देते हैं। या बाज़ औक़ात हमारी फील्ड में जो सिटिंग ओहदेदारान होते हैं वो भी ड्यू टू सम सर्टन रीज़न जो हैं वो अपना फ़ीस का म्यार बढ़ा देते हैं। साइल की अपनी नफ्सियात है। साइल भी आम तौर पे मैंने जो देखा है कि वो कोशिश करते हैं कि किसी बड़े नाम वाले को वकील कर दें या किसी ओहदेदार को कर दें। जैसे मैंने देखा आम तौर पे 302 के केस में जो है वो लोग जो हैं वो जूनियर वकील को अपना कौंसल मुकर्रर करने से बहुत सी हेजिटेशन करते हैं। जिसका बड़ा नाम है उसको कर दें, हालांकि मेरा ख्याल है जूनियर वकील जो हैं वो ज़्यादा मेहनत करते हैं। ज़्यादा मेहनत करने के जैसे मैंने देखा है बेशुमार केसेस में जूनियर्स ने बड़े सीनियर्स वकला के मुकाबले में कामयाबी हासिल की हैं क्योंकि जो है केस का जो फ़ैसला है वो उस फाइल के मेरिट पे होता है, फेस वैल्यू पे नहीं होता। वकील वो करना चाहिए जो मेहनत करे, जो रेगुलर हो, जो ज़िम्मेदार हो, जो दयानतदार भी हो। यहाँ पे जो माशरे का माहौल बन गया है हम समझते हैं कि वकील जो है ऐसा कर दें जिसके साथ कुछ और तरह के मामलात भी किए जा सकें, जो पुलिस से डील कर ले, जो जज से डील कर ले, जो आगे वाले सारे मामलात तय कर ले। तो ऐसा नहीं है। 32 साल की मेरी जो तजर्बा है बतौर वकील, मैंने इसमें देखा है कि आज भी हमारी अदालतों में बेशुमार जो है फ़ैसले यकीनन इंसाफ के मुताबिक होते हैं, किसी के ख्वाहिश के मुताबिक नहीं होते। इंसाफ हासिल करने के लिए किसको वकील करें, ये लिटिगेंट्स के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट मरहला है
کہ وہ وکیل کس کو کریں، کیونکہ حکومتی سطح پر ایسا کوئی ادارہ موجود نہیں ہے جو لیٹیگنٹس کو گائیڈ کر سکے کہ کس کیس کے لیے کون سا وکیل کرنا چاہیے. سو عام طور پہ یہاں چل کیا رہا ہے، لوگ انحصار کرتے ہیں عدالتی اہلکاروں پر، تھانے داروں پہ، وہ جس کو کہتے ہیں وہ وکیل کر لیتے ہیں. ان کے آپس میں وکلا کے ساتھ لنکس ہوتے ہیں اور اس طرح وکلا کو جو ہے وہ کیس پہنچ رہے ہوتے ہیں ارسپیکٹو آف دا فیکٹ کہ وہ اس کیس میں مہارت رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے. اور یہ عام لیٹیگنٹس جو ہے یہ ڈیسائیڈ نہیں کر سکتا کہ کون سا وکیل کس کیس میں مہارت رکھتا ہے. تو میری اس میڈیا فورم سے کہ وساطت سے گزارش ہے کہ ایسا کوئی ادارہ حکومتی سطح پر قائم کیا جائے جو لوگوں کو اس حوالے سے گائیڈ کرے کہ کون سے کیس میں انہوں نے کس کو وکیل کرنا ہے یا کون سا وکیل کس شعبے میں مہارت رکھتا ہے. کیونکہ یہ عام لیٹیگنٹ اس کو ڈیسائیڈ نہیں کر سکتا. لیٹیگنٹ یہی دیکھتے ہیں کہ وکیل نے کالا کوٹ پہنا ہوا ہے، وہ لا کر کے ادھر آیا ہوا ہے، اس کو سب کیسز کا جو ہے پتہ ہے. لیکن ایسا نہیں ہوتا. ہر کیس میں مہارت جو ہے وہ ہر وکیل کی علیحدہ ہوتی ہے. لا بہت واسٹ ہے، اس میں ہر کیس میں یا ہر شعبے کے اندر وکیل کو مہارت نہیں ہو سکتی. تو وکلا صرف یہ کیا کرتے ہیں کہ وہ کوئی کلائنٹ آئے تو اس کو جانے نہیں دینا. یہ اچھی روش نہیں ہے. جس کیس میں آپ کو مہارت ہے یا جس کیس میں وکلا جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ ان میں ایکسپیرینس ہے، صرف وہی کیس لینا چاہیے. دوسری بات سوال یہ تھا کہ سستا وکیل کون سا ہوتا ہے، مہنگا کون سا ہوتا ہے. دیکھیے اس میں دو باتیں، ایک ہے ایبیلٹی اور اس کے بعد ہے کریڈیبلٹی. کوئی کتنا بھی لائق وکیل ہے لیکن وہ اگر ینگ ہے یا اس کے پاس اتنا ایکسپیرینس نہیں ہے تو اس کا بھی نام نہیں بنا ہوا تو لوگوں کو نہیں پتہ کہ وہ کتنا اچھا وکیل ہے. سو سب سے پہلے دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ کوئی ایکسپیرینس وکیل ہے تو اس کی فیس آٹومیٹیکلی زیادہ ہو جائے گی. مطلب جب وہ کوئی برانڈ بن جائے گا تو اس کی فیس زیادہ ہو جائے گی. اس کو مہنگا وکیل کہہ دیتے ہیں. باقی جس وکیل کے پاس ابھی اس نے مرحلے طے کرنے ہیں اپنی وکالت کے اور لوگوں کا اعتماد حاصل کرنا ہے، اس کو ہم سستا وکیل کہہ دیتے ہیں. حالانکہ یہ سستا مہنگے والی بات نہیں ہے. دیکھنا یہ ہے کہ کوئی بندہ بھی جب کسی شعبے میں جب ایک پیک حاصل کر لیتا ہے، جس طرح ڈاکٹرز ہیں اسی طرح وکلا ہے، اس طرح اور شعبے کے لوگ ہیں، جب ان میں مہارت ہو جاتی ہے کسی پروفیشن کے اندر یا ان کا نام بن جاتا ہے تو پھر وہ ایک برانڈ بن جاتے ہیں. پھر آٹومیٹیکلی وہ اس نام کو کیش کرواتے ہیں. ادروائز اس میں کوئی فکس رول نہیں ہوتا کہ کس کیس میں جو ہے وہ کتنی فیس لینی ہے. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے وکلا کے ایکسپیرینس پہ، ان کی اسکل کے اوپر اور ان کا جو مارکیٹ میں نام ہے اس کے اوپر یہ ڈیپینڈ کرتا ہے. شکریہ جی. انصاف حاصل کرنے کے لیے وکیل کس کو کریں، تو اس میں 3-4 چیزیں لوگوں کو مد نظر رکھنی چاہیے. سب سے پہلے یہ ہے کہ جس بندے کو آپ وکیل اپنا انگیج کر رہے ہیں وہ اس نے آپ کو ریپرزینٹ کرنا ہے. اس کا کام ہے جی آپ کے موقف کو آپ کے مطابق اور لیگل پیرائے میں رہتے ہوئے اس موقف کی وضاحت کرے اور وہ جج صاحب کے سامنے رکھے. یہ سب سے پہلی تو جو بیسک ہے وہ ہے کہ آنیسٹی ہونی چاہیے، ایمانداری ہونی چاہیے. وہ دیکھنا یہ ہے کہ اگر آپ جس کو وکیل کر رہے ہیں کیا وہ آپ کا کام صحیح طرح ایمانداری سے کرے گا جس چیز کی وہ آپ کو چارج کر رہا ہے. سیکنڈ جو امپورٹنٹ چیز ہے اس کی آپ نے کمٹمنٹ دیکھنی ہے. دو قسم کی کمٹمنٹ ہے. ایک وہ کمٹمنٹ جو آپ کے ساتھ اس کی ہوگی اور دوسری کمٹمنٹ اس کی اپنی فیلڈ کے ساتھ، اپنے جو لا ہے اس کے ساتھ. یعنی کہ کوئی بھی وہ آپ کا کام کرنے کے لیے لا کو توڑ موڑ کے آپ کو بتائے گا جی کہ ہم لا ایسے کر دیں گے، یہ کر دیں گے، تو اس طرح یہ ہوگا کہ جناب آپ کیس جیت جاؤ گے. تو اسی وقت آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ جو آپ کے معاملات کو توڑ موڑ کے بتا رہا ہے وہ آپ کے ساتھ تو کوئی اس طرح کی توڑ موڑ نہیں کرے گا. اس کے بعد جو تیسری چیز ہے وہ ہے ایسیسیبلٹی. یہ سب سے بڑا پرابلم ہے. اب لوگ جاتے ہیں یہاں پہ، اکثر گجرات میں بھی ایسا میں نے دیکھا ہے کہ لوگ لاہور سے، اسلام آباد سے بڑے بڑے نام لے کے آنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ہوتا کیا ہے کہ وہ آتے ہیں ایک آدھی ڈیٹ پہ آئیں گے، دوبارہ نہیں آئیں گے. آپ کو ان تک کوئی ایکسیس ہی نہیں ہے، آپ کا ان سے رابطہ نہیں ہے کوئی. تو بندہ ایسا ہونا چاہیے جو آپ کے ساتھ بات کرے، جو آپ کی بات سنے اور پھر آپ کو بتائے بھی کہ اس کا یہ رزلٹ ہو سکتا ہے. جب ڈیٹ پہ تاریخ آتی ہے اس میں جو کارروائی ہوتی ہے اس کو آپ کے پروز اینڈ کونس دونوں بتائے کہ بھئی آج ہمارے حق میں یہ چیز آئی ہے، یہ ہمارے خلاف گئی ہے. تو یہ جو ایکسیسیبلٹی ہے نا یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور جو سب سے امپورٹنٹ ان سب کے بعد جو مین چیز ہے وہ ہے کمپیٹنسی. تو 90% جو کلائنٹس یا جو لوگ آتے ہیں نا جی ان کو وہ ویل اویئر ہوتے ہیں. لوگ کسی نہ کسی کے کہنے پہ کسی نہ کسی، یعنی کہ وہ یہاں پہ واک تھرو والا کام نہیں ہے، اس طرح نہیں ہے. لوگ اپنی تسلی کر کے آتے ہیں اور پھر سارا
सारा कुछ तय करके आते हैं। तो जब वो तय करके आते हैं तो उनको पता होता है। क्लाइंट्स पे भी डिपेंड करता है। यहाँ पे क्लाइंट भी मुख्तलिफ कैटेगरीज़ के होते हैं। कुछ क्लाइंट वो होते हैं जो बहुत तेज़ तरार, बहुत चलाक होशियार, जिन्होंने सिर्फ लोगों को तंग करने के लिए मामलात कचहरी में लेके आने होते हैं। कुछ लोग किसी कब्ज़ा ग्रुप के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं इस तरह। तो वो पहले ही ज़हन बना के आते हैं जी कि हमने बस इतने पैसे खर्चने हैं कि जी ये 2-4-6 महीने लोग जो है ना वो रगड़ा लगता रहे और प्रोसेस चलता रहे। तो मैं अक्सर इसको ना वो करता हूँ कि ये 65-35 है। जो 35% क्लाइंट होते हैं वो हमेशा कॉम्पिटेंसी पे जाते हैं। 65% होते हैं जिनको पता होता है हमारा छोटा सा मामला है जी, ये कौन सा चलना है, राजीनामा हो जाना है, आगे चल के जो आके पहले दिन आते हैं आके कहते हैं और सर ये 2 महीने चलेगा उसके बाद हमारा राजीनामा हो जाए। तो मैं समझता हूँ कि इसको एलेबोरेट करना कि सस्ता वकील कौन है और महंगा वकील कौन है, वो एक सिंगल लाइन ही काफ़ी है कि वकील वो करना चाहिए जो आपको महंगा ना पड़े।